स्कॉर्पियो वुमेन, ये वो औरत नहीं जो हर बार दिल लगाकर खुद को खो देती थी। ये वो औरत भी नहीं जो खामोश रहकर सब कुछ बर्दाश्त कर लेती थी। ये वो स्कॉर्पियो औरत है जो अब समझ चुकी है कि हर जगह लड़ना ज़रूरी नहीं और हर रिश्ता बचाना फ़र्ज नहीं। अगर तुम इसे आज देखो तो शायद तुम्हें लगे कि वो बदल गई है। हाँ, वो बदली है, मगर कमज़ोर होकर नहीं, वाज़े होकर। पहले वो खामोशी में जलती थी, अब वो खामोशी में महफूज है। ये वो मरहला है जहाँ स्कॉर्पियो औरत लोगों को इम्प्रेस नहीं करती, वो खुद को प्रोटेक्ट करती है। और यही वो लम्हा है जहाँ इसकी ताकत सबसे ज़्यादा डेंजरस हो जाती है, क्योंकि अब वो हर सवाल का जवाब नहीं देती, हर रवैये को जस्टिफाई नहीं करती और हर ताल्लुक को आखिरी मौका नहीं देती। वो बस एक हद बनाती है, और हद स्कॉर्पियो औरत का सबसे खामोश हथियार है। दुनिया इसे कहती है तुम अब पहले जैसी नहीं रही, और वो दिल में सोचती है शुक्र है, क्योंकि पहले वाली स्कॉर्पियो औरत बहुत कुछ तह कर यहाँ तक पहुंची थी। अब वाली स्कॉर्पियो औरत बस एक बात जानती है, जो अमन छीने वो मोहब्बत नहीं हो सकता। ये एस्ट्रो साइंस उर्दू है। यहाँ हम स्कॉर्पियो औरत को खतरनाक नहीं कहते, हम इसे जाग चुकी हुई कहते हैं। और जो स्कॉर्पियो औरत जागती है तो वो शोर नहीं मचाती, वो बस गलत जगह से खामोशी से हट जाती। और यही वो आगाज़ है जहाँ इसकी असल कहानी शुरू होती है। स्कॉर्पियो वुमेन, लोग कहते हैं ये अब एक्सप्लेन क्यों नहीं करती, ये बात करके क्लियर क्यों नहीं करती, ये अचानक डिस्टेंस क्यों रख लेती है। लेकिन हकीकत ये है, स्कॉर्पियो औरत अब नादान नहीं रही। पहले वो समझाती थी क्योंकि इसे लगता था कि शायद सामने वाला समझ जाएगा। अब वो खामोश रहती है क्योंकि इसे पता है कि जो समझना चाहिए वो वजाहत का मोहताज नहीं होता। ये चेंज इत्तेफाक नहीं है, ये प्लूटो और सैटर्न दोनों की मुश्तरका कारीगरी है। प्लूटो स्कॉर्पियो औरत को ये सिखाता है कि हर ताल्लुक जिंदगी भर के लिए नहीं होता। कुछ लोग सिर्फ इसलिए आते हैं ताकि तुम अपनी हद पहचान सको। पहले स्कॉर्पियो औरत लोगों को बचाने की कोशिश करती थी, अब वो खुद को बचाती है। ये खुद गर्जी नहीं, ये सेल्फ प्रिजर्वेशन है। प्लूटो इसे ये दिखा चुका है कि बार बार जलने के बाद भी अगर तुम खुद को ना बचाओ तो आखिर में तुम्हारी रूह थक जाती है। सैटर्न, हद, नज्म और खामोश इख्तियार। सैटर्न स्कॉर्पियो औरत से ये सवाल पूछता है, क्या तुम हर उस शख्स के सामने अपना दिल खोल दोगी जो सवाल करे? और अब स्कॉर्पियो औरत का जवाब है नहीं। अब वो ये नहीं देखती कि कौन नाराज होगा, वो ये देखती है कि कौन इसके अमन के काबिल है। ये वो स्टेज है जहां वो समझ चुकी है वजाहत देना अक्सर कमजोरी बन जाती है जब सामने वाला जिम्मेदारी ना लेता। यहाँ एक गहरी बात समझो, पहले स्कॉर्पियो औरत अटैचमेंट से जीती थी, अब वो अलाइनमेंट से जीती है। पहले ये मुझे चाहता है या नहीं, अब ये मुझे डिस्टर्ब तो नहीं करता। ये तब्दीली मोहब्बत के खिलाफ नहीं, ये मोहब्बत की हिफाजत है। इसलिए अब वो फौरन जवाब नहीं देती, हर मैसेज अर्जेंट नहीं समझती और हर डिस्टेंस को लॉस नहीं मानती, क्योंकि अब इसकी सेंटर किसी इंसान में नहीं, खुद में है। अब एक खामोश हकीकत सुनो, जब स्कॉर्पियो औरत वजाहत देना छोड़ देती है तो दरअसल वो खुद से वादा कर चुकी होती है कि अब वो खुद को दोबारा खोएगी नहीं। यही वजह है कि इसके जाने से ड्रामा नहीं होता, बस एक खामोश दरवाज़ा बंद हो जाता है। और जो लोग शोर के आदी होते हैं, इन्हें ये खामोशी सबसे ज़्यादा तकलीफ देती है। लेकिन स्कॉर्पियो औरत अब इस तकलीफ की जिम्मेदार नहीं बनती, क्योंकि इसने एक बात सीख ली है, जो इंसान तुम्हारी हद नहीं समझता वो तुम्हारी मोहब्बत भी नहीं समझेगा। स्कॉर्पियो वुमेन, एक वक्त था जब तुम्हारी मोहब्बत आग की तरह थी, जलती हुई, गर्म और सब कुछ जला देने वाली। और लोग कहते थे स्कॉर्पियो औरत बहुत इंटेंस है, मगर किसी ने ये नहीं पूछा क्या इसे कभी महफूज महसूस हुआ। अब स्कॉर्पियो औरत मोहब्बत को आग नहीं बनाती, वो इसे पनाह बनाती है। ये फ़र्क बहुत गहरा है। मोहब्बत अब इम्तिहान नहीं, सुकून है। पहले मोहब्बत स्कॉर्पियो औरत के लिए एक मैदान जंग थी, जहाँ वो अपना सब कुछ देकर भी आखिर में खाली रह जाती थी। अब मोहब्बत एक ऐसी जगह है जहाँ वो खुद को छोटा नहीं करती,
اب وہ یہ نہیں چاہتی مسلسل قربت یا انٹینس پرومسز، بس وہ یہ چاہتی ہے ذہنی سکون، جذباتی تحفظ اور واضح رویہ۔ یہ کولڈنس نہیں، یہ کلیئرٹی ہے۔ پلوٹو اسکارپیو عورت کو گہرائی دیتا ہے، وینس اس گہرائی کو محبت میں ڈھالتا ہے۔ پہلے یہ امتزاج درد بن جاتا تھا، اب یہی امتزاج شفا بن رہا ہے۔ اسکارپیو عورت اب کسی کو یہ ثابت نہیں کرتی کہ وہ محبت کے قابل ہے، اب وہ یہ دیکھتی ہے کہ سامنے والا اس محبت کا بوجھ اٹھا سکتا ہے یا نہیں۔ یہاں ایک اہم نفسیاتی تبدیلی ہوتی ہے۔ اسکارپیو عورت اب جذبات میں ڈوبتی نہیں، وہ انہیں ریگولیٹ کرتی ہے۔ وہ ناراض ہو سکتی ہے مگر ایکسپلوڈ نہیں کرتی، وہ ہارٹ ہو سکتی ہے مگر مینیپولیٹ نہیں کرتی۔ یہی وہ سٹیج ہے جہاں اس کی محبت خطرناک نہیں، محفوظ ہو جاتی ہے۔ اور یاد رکھو، محفوظ محبت ہمیشہ شور والی محبت سے زیادہ طاقتور ہوتی ہے۔ اسکارپیو عورت اب ایک شرط پر محبت کرتی ہے، میری خاموشی کو سمجھو یا کم از کم اس کا احترام کرو۔ وہ اب چیز نہیں کرتی، وہ کمپیٹ نہیں کرتی، وہ بیگ نہیں کرتی، وہ بس دیکھتی ہے، اور اگر اسے سکون نہ ملے تو وہ پیچھے ہٹ جاتی ہے، بغیر گناہ کے احساس کے۔ ایک سچ جو کم لوگ قبول کرتے ہیں، جب اسکارپیو عورت محبت میں کام ہو جاتی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس کی شدت ختم ہو گئی، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے شدت کو صحیح جگہ رکھ دیا ہے۔ اب آخری سوال رہ جاتا ہے، اگر وہ اب اتنی واضح، اتنی محفوظ اور اتنی سیلف اویئر ہے تو اسکارپیو عورت لوگوں سے دور کیوں لگتی ہے؟ یہ ہم آخری حصے میں کھولیں گے۔ اسکارپیو وومن، لوگ کہتے ہیں یہ اب کم لوگوں سے ملتی ہے، یہ ڈسٹینس رکھتی ہے، یہ تنہا ہو گئی ہے، لیکن حقیقت یہ ہے اسکارپیو عورت تنہا نہیں ہوئی، وہ چننے لگی ہے۔ یہ وہ مرحلہ ہے جہاں وہ کوانٹٹی چھوڑ کر کوالٹی اختیار کرتی ہے۔ سیٹرن اسکارپیو عورت کو ایک چیز سکھاتا ہے، ہر کسی کو ہر جگہ کی اجازت نہیں ہوتی۔ اب وہ ہر میسج کا جواب نہیں دیتی، ہر انوائٹ قبول نہیں کرتی، ہر رائے کو اہم نہیں سمجھتی۔ یہ غرور نہیں، یہ حد ہے، اور حد وہ زبان ہے جو مضبوط روحیں بولتی ہیں۔ اسکارپیو عورت اب سمجھ چکی ہے، لوگوں کو اس کی توانائی نہیں، اس کی موجودگی چاہیے ہوتی ہے، اس لیے وہ اپنی توانائی سستی نہیں دیتی، اپنی خاموشی ایکسپلین نہیں کرتی، اپنی اویلیبلٹی ثابت نہیں کرتی۔ وہ جانتی ہے ایکسیس ایک حق نہیں، ایک پریویلیج ہے۔ اب سوال ہے، تنہائی کیوں محفوظ لگتی ہے؟ کیونکہ تنہائی میں وہ خود کو سن سکتی ہے، اپنے انٹیوشنز پر بھروسہ کر سکتی ہے، اور اپنے زخموں کو دوبارہ نہیں کھولتی۔ اسکارپیو عورت کے لیے تنہائی پنشمنٹ نہیں، یہ ریکوری روم ہے۔ پلوٹو اسکارپیو عورت سے یہ نہیں کہتا کہ سب چھوڑ دو، وہ کہتا ہے خود کو چھوڑنا بند کرو۔ اس لیے اب وہ کم بولتی ہے، کم دکھاتی ہے، مگر جہاں ہوتی ہے وہاں وزن رکھتی ہے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں لوگ محسوس کرتے ہیں کہ یہ عورت بدل گئی ہے۔ ہاں، وہ بدل گئی ہے، کیونکہ اب وہ خود کو جسٹیفائی نہیں کرتی، اپنی قیمت ایکسپلین نہیں کرتی، اور اپنی خاموشی کو کمزوری نہیں بننے دیتی۔ اور اب آخری سچ سنو، اسکارپیو عورت کی اصل طاقت اس کی انٹینسٹی نہیں، اس کی کلیئرٹی ہے، اور کلیئرٹی کے بعد شور کی ضرورت نہیں رہتی۔ اسکارپیو وومن، اگر آج تم کم لوگوں کے ساتھ ہو تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم کم ہو گئی ہو، اس کا مطلب یہ ہے کہ تم نے خود کو غلط جگہوں سے ہٹا لیا ہے۔ یاد رکھو، جو تمہارے امن کی قدر نہ کرے وہ تمہاری قربت کا اہل نہیں۔ یہ ایسٹرو سائنس اردو ہے جہاں عورت کو پرسرار نہیں، بااختیار کہا جاتا ہے۔ اگر یہ باتیں دل کے اندر کہیں ٹھہر گئی تو کمنٹس میں لکھو، میں انتخاب کر رہی ہوں یا میں انتخاب کر رہا ہوں۔ اور اگر تم کسی اسکارپیو عورت کو جانتے ہو جو خاموشی سے بدل رہی ہے تو یہ ویڈیو اس تک ضرور پہنچاؤ۔ اسکارپیو وومن، اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھو۔ اللہ حافظ۔